अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबाह अल खैर। उम्मीद है कि आप तमाम अल्लाह के फ़ज़ल व करम से बखैरियत व आफ़ियत होंगे। अब आइए आज की चंद अहम ख़बरें जो कि राष्ट्रीय सहारा रोज़नामे में शाया हुई हैं उन्हें पढ़ता हूँ, सुनिएगा। चेन्नई यकसा सिविल कोड पर जारी बहस के दरमियान तमिलनाडु के वज़ीर आला के स्टालिन ने इस मामले पर अपना मौक़िफ़ वाज़ेह किया है। स्टालिन ने जुमे को लॉ कमीशन को एक ख़त लिख कर यूसीसी की सख्त मुखालिफत की है। वज़ीर आला ने कहा कि यकसा क़ानून नाफिज करने की किसी भी कोशिश को मरकज़ की तरफ से मजहबी मामलात में मुदाखलत के तौर पर देखा जा सकता है, जो एक तशवीशनाक बात है। डीएमके सरबराह स्टालिन ने कहा कि यूसीसी को नाफिज करने की कोई भी कोशिश कबायलियों समेत अक़लियतों को मजहबी और सक़ाफ़ती शनाख्त को तबाह करने की कोशिश है। तमिलनाडु के वज़ीर आला ने लॉ कमीशन को ख़त लिख कर यकसा सिविल कोड की मुखालिफत की है। डीएमके स्टालिन ने लॉ कमीशन के चेयरमैन को बताया कि यूसीसी में मजहबी कम्युनिटियों के दरमियान गहरी तक़सीम और समाजी बेचैनी पैदा करने की सलाहियत है। उनकी पार्टी डीएमके यूनिफॉर्म सिविल कोड की मुसलसल मुखालिफत कर रही है। इससे कबल डीएमके जनरल सेक्रेटरी दुरई मुरुगन ने कहा था कि तमाम मज़ाहब के लिए यकसा सिविल कोड से पहले हमें ज़ात पात के फ़र्क और मज़ालिम को ख़त्म करने के लिए यकसा कास्ट कोड की ज़रूरत है। एक कौम, एक ज़बान, एक कल्चर का बीजेपी का जुनून अब सिविल कोड में बदल रहा है। उधर तमिलनाडु में बीजेपी की इत्तेहादी एआईएडीएमके ने भी अपना मौक़िफ़ बरकरार रखा है कि वो यूसीसी की हिमायत नहीं करती है, जिस पर बीजेपी की रियासती इकाई ने कहा था कि उन्हें उम्मीद है कि एआईएडीएमके अपनी मौक़िफ़ बदल लेगी और यूनिफॉर्म सिविल कोड को कानून बनाने के लिए तमाम पार्टियां एक साथ आ सकती हैं। गुवाहाटी मुल्क भर में यूनिफॉर्म सिविल कोड की बहस के दौरान लाखों लोग इसके बारे में अपनी तजावीज़ दे रहे हैं। वहीं इस पर काफ़ी सियासत भी हो रही है। इस दौरान अब आसाम के वज़ीर आला हेमंत बिस्वा शर्मा ने भी यूसीसी के हवाले से बयान दिया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि वो पहले ही यूसीसी की हिमायत में हैं। इसके अलावा आसाम के वज़ीर आला ने यह भी कहा कि वो रियासत में तादाद अज़दवाज एक से ज़्यादा शादियों पर फौरी असर से पाबंदी लगाना चाहते हैं। आसाम के वज़ीर आला ने गुवाहाटी में मीडिया से बात करते हुए यूसीसी का जिक्र किया, जिसमें उन्होंने कहा कि यूसीसी के मामले का फ़ैसला पार्लियामेंट करेगी, रियासतें भी इसमें अपना हिस्सा डालेंगी। यूसीसी में बहुत से मामलात हैं। लॉ कमीशन और पार्लिमानी कमेटी इसका जायज़ा ले रही है। हम पहले ही कह चुके हैं कि हम यूसीसी की हिमायत में हैं। आसाम में तादाद अज़दवाज पर फौरी पाबंदी लगाना चाहते हैं। कांग्रेस पर निशाना बनाते हुए हेमंत बिस्वा शर्मा ने कहा कि क्या कांग्रेस का कोई लीडर अपनी बेटी ऐसे शख्स को देगा जिसकी पहले से 2 बीवियां हों। वो कांग्रेस मुस्लिम ख़वातीन की हालत ज़ार को नहीं समझ रही है, वो सिर्फ़ मुस्लिम मर्दों के लिए काम करती है। उन्होंने कहा
کہ آنے والے اسمبلی اجلاس میں تعداد ازدواج پر پابندی کا بل پیش کیا جائے گا۔ اگر کسی وجہ سے ہم اس سیشن میں یہ بل نہیں لا سکے تو جنوری میں اسمبلی اجلاس میں لایا جائے گا۔ واضح رہے کہ لا کمیشن کی جانب سے یکساں سول کوڈ کے حوالے سے ملک بھر سے تجاویز مانگی گئی ہیں، جس کے بعد 20 لاکھ سے زیادہ لوگوں اور تنظیموں نے تجاویز دی ہیں۔ کئی تنظیموں نے اس کی مخالفت کی ہے۔ سیاسی جماعتیں بھی UCC پر مختلف رائے ظاہر کر رہی ہیں۔ نئی دہلی۔ اگر کسی کو ہندوستان دیکھنا ہے تو وہ مہاتما گاندھی کے طرز عمل کو دیکھ لے، اور جس نے مہاتما گاندھی کے طرز عمل کو اپنا رکھا ہے وہی محب وطن ہے۔ اچھا، ہندو مسلمان وہی ہے جس میں انسانیت ہے، کیونکہ انسانیت ہی سب سے بڑا مذہب ہے۔ انجینئر خالد رشید صاحب اپنے مضمون یکساں سول کوڈ میں، جو کہ راشٹر سہارا روزنامے میں شائع ہوا ہے، کہتے ہیں ابھی 4 سال پہلے کی بات ہے جب ملک کے 21ویں لا کمیشن نے اپنی رپورٹ میں کہا تھا کہ نہ تو یکساں سول کوڈ اس وقت ضروری ہے اور نہ ہی مطلوب۔ یونیفارم سول کوڈ neither necessary nor desirable at this stage۔ پھر آخر 4 سال میں ملک کے حالات میں ایسی کون سی تبدیلی رونما ہوئی جس کی وجہ سے لا کمیشن نے ملک سے یکساں سول کوڈ پر پھر رائے مان لی۔ پیرس۔ وزیر اعظم نریندر مودی 2 روزہ دورے پر فرانس کی راجدھانی پیرس پہنچ گئے ہیں۔ ان کا طیارہ پیرس کے اورلی ہوائی اڈے پر اترا۔ ہوائی اڈے پر وزیر اعظم نریندر مودی کا پرتپاک استعمال فرانس کی وزیر اعظم ایلزبتھ یورین نے کیا۔ وزیر اعظم کو گارڈ آف آنر پیش کیا گیا۔ وزیر اعظم مودی نے پیرس پہنچنے پر ٹویٹ کیا کہ میں پیرس میں اترا ہوں۔ اگلے ہفتہ شروع ہونے والے پارلیمنٹ کے مانسون اجلاس میں حکومت بڑی تیاریوں کے ساتھ شریک ہونے والی ہے۔ نئی پارلیمنٹ بلڈنگ میں ہونے والا یہ پہلا اجلاس اس لحاظ سے بھی اہم ثابت ہونے والا ہے کہ اس میں حکومت تقریباً 1 درجن بل پیش کر کے اسے قانونی شکل دینے کی تیاری کر رہی ہے۔ اس میں کئی ایسے بل بھی شامل ہیں جن کے مسودہ پر حزب اختلاف کے ساتھ ساتھ عوام کا ایک قابل لحاظ طبقہ بھی معترض ہے، لیکن اعتراضات کے باوجود مرکزی کابینہ سے یہ بل پاس ہو چکے ہیں۔ اب ایوان میں انہیں رکھا جانا ہے، جہاں حکمراں بھارتیہ جنتا پارٹی اور اس کے حلیف جماعتیں عدوی برتری کا استعمال کر کے اسے قانون کا درجہ دلائیں گی۔ اب آئیے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال زرین سنیں۔ کسی شخص کے عیبدار ہونے کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ لوگوں کے عیوب تو دیکھ لے مگر اپنے عیب نہ دیکھ سکے، اور اپنے ہم نشینوں کو لغو اور فضول باتوں کے ذریعے اذیت پہنچائے۔ جو شخص زیادہ تر سچی باتیں کہتا ہے وہ لوگوں کی باتوں کی تصدیق بھی زیادہ کرتا ہے، اور جو آدمی زیادہ جھوٹ بولتا ہے وہ لوگوں کی باتوں کو بھی زیادہ جھوٹی قرار دیتا ہے۔ اچھا، تو اب اجازت، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔